ओम शांति, ओम शांति। तो परम धाम निवासी आ तो गए और आ गए तो क्या के किया इतना बड़ा कार्य, जब आए तब तो इतना बड़ा कार्य किया। जानने वाले इस बात को जानकर ऐसे ऐसे गीत बनाते हैं। आज तो बाप दादा बोले, तुम बच्चों को अभी कौन सी मत मिल रही है? कौन सी मत? अद्वैत मत मिल रही है। बाप दादा बोले, तुम्हें मीठे बच्चे, तुम्हें बाप के द्वारा जो अद्वैत मत मिल रही है उस पर क्या करना है? हा? उस पर चलकर कलयुगी मनुष्यों को सत्ययुगी देवता बनाने का श्रेष्ठ कर्तव्य करना है। कौन सी मत मिल रही है? अद्वैत मत। अद्वैत मत से जो भी मनुष्य है तो सब कलयुगी, कोई भी मनुष्य, परंतु उनको क्या बनाना है? श्रेष्ठ देवता बनाना है। प्रश्न है आज का, सभी मनुष्य मात्र दुखी क्यों बने हैं? क्यों बने हैं? क्या उसका मूल कारण है? जानते हैं ना हम सभी। रावण ने सभी को स्थापित कर दिया है, इसलिए सभी दुखी है। बाप वर्षा देता है और रावण स्थापित कर देता है, ये भी बात दुनिया नहीं जानती। बाप ने तो वर्षा दिया, जब बाप ने वर्षा दिया तब तो भारतवासी इतने सुखी, ईश्वर के मालिक बने, पूज बने। श्रापित होने से पूज से पुजारी बन जाते हैं। मनुष्य मात्र दुखी क्यों है? क्योंकि पूज से पुजारी बन गए। और बने क्यों? माया ने, रावण ने श्राप दिया। ओम शांति। बाप कहे, बच्चे यहाँ मधुबन में आते हैं किसके पास? किसके पास कहेंगे? बाप दादा के पास। हाल में जब आते हो देखते हो, क्या देखते हो? पहले जब हाल में आते हो तो क्या देखते हो? पहले भाई बहन बैठे हैं, पहले ये देखते हो, फिर पीछे देखते हो, अब बाप दादा आया हुआ है तो बाप की याद भी आती है। अब ये तुम तो सभी हो, बाबा कहते हैं ब्रह्मा प्रजापिता, ब्रह्मा के बच्चे। ब्रह्मा बाप के बच्चे कौन? हम सब कौन है? ब्राह्मण और ब्राह्मणिया। वो ब्राह्मण तो ब्रह्मा बाप को जानते नहीं, तुम बच्चे तो ब्रह्मा बाप को जानते हो। क्या क्या जानते हैं? बाप जब आते हैं तो ब्रह्मा विष्णु शंकर को भी साथ लाते हैं, क्योंकि उनके साथ वो भी चाहिए। क्यों चाहिए? कहते ही तो है त्रिमूर्ति शिव भगवानों वचन। तो कौन आते हैं? शिव बाबा आते हैं। अब तीनों द्वारा तो नहीं बोलेंगे ना, बाप आए शिव बाबा आया तो उनके कर्तव्य वाले भी तो साथ हैं, ब्रह्मा विष्णु शंकर भी साथ ही आते हैं।
अब तीनों द्वारा तो नहीं बोलेंगे ना। अब ये बातें भी बच्चों को अच्छी रीति से बुद्धि में धारण करनी है। बेहद के बाप को बेहद के बाप से जरूर स्वर्ग का वर्षा मिलता है। इसलिए तो सभी भगत भगवान से क्या चाहते हैं? जीवन मुक्ति ही तो चाहते हैं। अभी है जीवन बंद, सभी बाप को याद करते रहते हैं कि आओ आकर हमें इन बंधनों से मुक्त करो। बाबा कहते हैं अभी तुम बच्चे ही तो जानते हो कि अब बाप आया हुआ है और कल्प कल्प बाप आते ही हैं, पुकारते भी हैं, तुम माता पिता हम बालक तेरे। परंतु यथारथ इसका अर्थ तो कोई भी समझते नहीं। निराकार बाप के लिए समझ लेते हैं, गाते हैं, परंतु मिलता कुछ भी नहीं है। यथारथ समझते नहीं तो मिलेंगे क्या? अभी तुम बच्चों को उनसे वर्षा मिलता है, फिर कब मिलेगा? कब मिलेगा? फिर कल्प के बाद मिलेगा। बाबा कहते हैं बच्चे जानते हैं बाप हमें ये वर्षा कितने समय के लिए देता है? आधा कल्प के लिए आकर के हमें ये वर्षा देते हैं और फिर रावण श्राप दे देते हैं। ये भी दुनिया नहीं जानती कि हम सभी श्रापित हुए हैं। रावण का श्राप लगा हुआ है इसलिए ही सभी दुखी हैं। भारतवासी तो पहले सुखी थे, देखो कल ही तो इन लक्ष्मी नारायण का राज्य भारत में था। देवताओं के आगे देखो जाकर सिर झुकाते हैं, उनकी पूजा करते हैं। परंतु ये देवताएं जो सत्युग में थे वो कब थे? सत्युग कब था ये किसको पता नहीं। अब देखो लाखों वर्ष की आयु सिर्फ सत्युग की फिर त्रेता की, द्वापर कलयुग की फिर कौन सी आयु कहेंगे ये किसको भी पता नहीं। अब उस हिसाब से मनुष्य कितने अनेक हो जाते हैं। अगर सत्युग और त्रेता की आयु लाखों वर्ष तो फिर द्वापर कलयुग की आयु कितने वर्ष? कम से कम उतने वर्ष हो तो भी कितने वर्ष हो गए? तो इतने वर्षों में मनुष्य कितने हो जाएंगे? सिर्फ सत्युग में ही तो ढेर मनुष्य अनेक मनुष्य हो जाएंगे। अगर लाखों वर्ष आयु है तो अनेक अनेक मनुष्य हो जाएंगे। अब ये बातें कोई भी मनुष्य के बुद्धि में बैठती नहीं। बाप समझाते हैं देखो गाया भी जाता है 33 करोड़ देवताएं होते हैं, ऐसे थोड़ी वो कोई लाखों वर्ष में हो सकते हैं। तो ये भी तो मनुष्यों को समझाना पड़े। बाबा कहते हैं अभी तुम बच्चों ने समझते हो कि बाबा हमको स्वच्छ बुद्धि बनाते हैं, रावण मलेच्छ बुद्धि बनाते हैं। मुख्य बात तो यही है सत्य में है पवित्र और यहाँ है अपवित्र। अभी ये भी किसको पता नहीं है कि राम राज कब से कब तक होता है और रावण राज फिर कब से शुरू होता है और कब तक चलता है। समझते हैं यहाँ ही तो राम राज भी है, अभी तो राम राज भी है तो रावण राज भी है। अब राम राज भी हो रावण राज भी हो दोनों कठे कैसे चल सकते हैं? परंतु मनुष्यों की बुद्धि
अनेक मत मतांतर है, जितने हैं मनुष्य उतनी है मतें। अभी यहाँ तो तुम बच्चों को एक अद्वैत मत मिलती है जो बाप आकर के देते हैं। तुम अभी ब्रह्मा के द्वारा क्या बन रहे हैं, क्या बन रहे हैं ब्रह्मा के द्वारा? अभी बाबा कहते तुम देवता बन रहे हो। देवताओं की तो महिमा गाई जाती है, क्या है देवताओं की महिमा? सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी। वे भी तो मनुष्य ही थे, तो ये मनुष्य की ही तो महिमा है, क्यों मनुष्य की महिमा गाते हैं? जरूर अंतर होगा ना, है मनुष्य परंतु उनकी इतनी महिमा क्यों गाते हैं? जरूर अंतर तो होगा ना। अभी तुम बच्चे भी तो नंबर वन पुरुषार्थ अनुसार मनुष्य से देवता बनते हो, और बनाने का कर्तव्य भी नंबर वन पुरुषार्थ अनुसार ही करते हो। कलयुगी मनुष्य को तुम सत्युगी देवता बनाते हो, अर्थात शांति धाम ब्रह्मांड का और विश्व का मालिक बनाते हो। अब ये तो शांति धाम नहीं है, यहाँ तो तुम्हें कर्म जरूर करना पड़े, वो है शांति धाम है स्वीट साइलेंस। अभी तुम समझते हो, क्या समझते हैं शांति धाम के लिए हम क्या समझते हैं? बाबा कहते हैं अभी तुम समझते हो हम आत्माएं स्वीट होम, स्वीट होम से आई है यहाँ। पहले स्वीट होम में थी, फिर ब्रह्मांड के मालिक बने, वहाँ दुख सुख से न्यारे रहते हैं स्वीट होम में, और स्वीट होम और ब्रह्मांड के जब मालिक है वहाँ दुख सुख से न्यारे रहते हैं। जब ब्रह्मांड के मालिक है, स्वीट होम में ब्रह्मांड के मालिक है, तो वहाँ दुख सुख से न्यारे रहते हैं। फिर सत्युग में विश्व के मालिक बनते हैं। अभी तुम बच्चे ऐसे लायक बन रहे हो, एम ऑब्जेक्ट सारी एक्यूरेट सामने खड़ी है। अभी तुम बच्चे हो, बाबा कहते अभी तुम बच्चे हो। कौन से कौन सा बल है अभी हमारे में? योग बलवाते, वे लोग तो है बाहुबल वाले। तुम भी अभी हो युद्ध के मैदान पर, वो लड़ाई करते हैं वो भी युद्ध के मैदान पर वो बाहुबल से। तुम भी हो युद्ध के मैदान पर तुम हो योग बल वाले, तुम हो डबल अहिंसक, वो है हिंसक। हिंसा काम कटारी को कहा जाता है, सन्यासी भी समझते हैं ये हिंसा है, कामकार को वो हिंसा सन्यासी भी समझते हैं। इसलिए ही तो पवित्र बनते हैं। परंतु तुम्हारे सिवाय बाप के साथ प्रीत कोई की भी नहीं है, भले वो पवित्र बनते हैं परंतु हम पवित्र बनते हैं। बाप ने आके शिक्षा दी है तो बाप को जानकर पवित्र बनते हैं, और वो फिर ऐसे ही पवित्र जरूर बनते हैं, क्योंकि समझते हैं ये काम विकार हिंसा है। हिंसा काम कटारी को कहा जाता है, सन्यासी भी समझते हैं ये हिंसा है, इसलिए तो पवित्र बनते हैं। परंतु तुम्हारे सिवाय बाप के साथ प्रीत किसके भी नहीं है।
عاشق معشوق کی پریت ہوتی ہے نا, وہ عاشق معشوق تو ایک جنم کے لیے گائے جاتے ہیں, اور تم سب ہو, باپ کہتے ہیں تم سب ہو مجھے ایک عاشق کے, تم سب مجھے ایک معشوق کے, تم سب ہو عاشق. بھکتی مارگ میں مجھے ایک معشوق کو ہی تو یاد کرتے آئی ہو. اب میں کہتا ہوں, کیا کہتے ہیں باپ, اب میں کہتا ہوں یہ تمہارا انتم جنم ہے, تو صرف یہ انتم جنم تم پوتر بنو اور یتھارتھ ریت مجھے یاد کرو. پھر تم یاد کرنے سے بھی چھوٹ جائیں گے. ستیہ میں یاد کرنے کی تو درکاری نہیں رہیں گی. گایا جاتا ہے دکھ میں سمرن سب کرے, سکھ میں کرے نکو. بھکتی مارے دکھ کا ماریں گے نا. اب تو یہ ہے نرک, ان کو سورگ تو نہیں کہہ سکتے. بڑے آدمی جو دھنوان ہے بھل وہ سمجھتے ہیں ہمارے لیے تو یہاں ہی سورگ ہے. ویمان آج سب کچھ ویبھو ابھی ہے, پرنتو ایسا سمجھنا جیسے کہ اندھشردا میں رہتے ہیں. گاتے بھی ہیں تم مات پتا ہم بالک تیرے, تمہاری کرپاتے سکھ گنے رے, پرنتو گاتے ہیں سمجھتے نہیں. تمہاری کرپاتے سکھ گنے کبھی باپ کی کرپا ہوئی یہ انہوں کو پتا نہیں. کون سے سکھ گنیرے ملے یہ کوئی بھی نہیں جانتے ہیں. بولتی تو آتما ہے نا, تم آتمائیں سمجھتی ہو, بروبر ہم کو سکھ گنیرے ملتے ہیں, ملنے ہیں, ابھی بھی ملے ہیں, ابھی باپ سے مل رہے ہیں, اور باپ ہمیں پھر سدا کے لیے سورگ کے سکھ گنیرے دیتے ہیں, جس کو سکھ نام کہا جاتا ہے. ماما کہتے ہیں سورگ تو سبھی کو میٹھا لگتا ہے, تم ابھی جانتے ہو کہ سورگ میں تو ہیرے جواہروں کے کتنے محل تھے. بھکتی مارگ میں بھی کتنا انگنت دھن تھا. بھکتی مارگ جب شروع ہوا کتنا انگنت دھن تھا, جو دیکھو سومناتھ کا مندر بنایا ہے. ایک ایک چتر لاکھوں کی قیمت والے تھے, اب وہ سب کہاں چلے گئے, کتنا لوٹ کر کے لے گئے. مسلمانوں نے جا کر کے مسجدات بھی لگایا, اتنا تو اتھا دھن بھارت میں تھا. ابھی پھر سے تم بچوں کے بدھی میں ہے. کیا ہے ہم بچوں کے بدھی میں, کہ پھر سے ہم باپ کے دوارا اب سورگ کے مالک بنتے ہیں. ہمارے محل سونے کے ہوں گے, دروازوں پر بھی جرک لگی ہوئی ہوں گی. دیکھو جینیوں کے مندر بھی ایسے بنے ہوئے ہوتے ہیں. اب تو ہیرے آج نہیں ہیں جو پہلے تھے. بابا کہتے ابھی تم بچے جانتے ہو, ہم باپ سے سورگ کا ورثہ لے رہے ہیں. شیو بابا آتے بھی تو بھارت میں ہیں, بھارت کو ہی شیو بھگوان سے سورگ کا ورثہ ملتا ہے. کرسچن بھی یہ بات مانتے ہیں, کرائسٹ سے 3000 ورش پہلے یہی بھارت سورگ تھا. اس سمے راج کون کرتے تھے یہ کس کو بھی پتا نہیں ہے.
باقی یہ سب سمجھتے ہیں کہ یہ عمارت بہت پرانا ہے، یہی عمارت سورگ تھا، باپ تو باپ کو بھی تو کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، ہیولی گاڈ فادر، ارتھات ہیون استھاپن کرنے والا فادر، ضرور فادر آئے ہوں گے، تب تو تم سورگ کے مالک بنے ہوں گے، ہر 5000 برس کے بعد سورگ کے مالک بنتے ہو، پھر آدھا کلک کے بعد راما راگ شروع ہوتا ہے، چتروں میں ایسا کلیئر کر دکھاؤ جو لاکھوں برس کے بعد منشوں کی بدھی سے نکل جائے۔ لکشمی نارائن کوئی ایک نہیں، واسطو میں لکشمی نارائن کوئی ایک نہیں، کیونکہ پہلے لکشمی نارائن کا راج تھا، پھر تو اس کی گدی چلی آئی نا، انہوں کی بھی تو ڈائنیسٹی ہوں گی نا، پھر انہوں کے بچے راجا بنتے ہوں گے، راجائیں تو بہت بنتے ہیں، ساری مالا بنی ہوئی ہے، مالا کو ہی تو منش بھی سمرن کرتے رہتے ہیں، جو وہ مالا کس کی بنی، جو باپ کے مددگار بنے، باپ کی سروس کرتے رہے، انہوں کی ہی مالا بنی، باپ کی مانا جو باپ نے سکھایا وہ سروس سب کو، وہ سندیش دیتے رہے، انہوں کی ہی مالا بنتی ہے، جو وہ پھر پورے چکر میں آتے ہیں، 84 جنموں کے چکر میں کون آتے ہیں، جو مالا کے من کے بنے، جنہوں کو باپ کے دوارا سوراج ملا، جو پورا چکر میں آتے ہیں وہی پوج اور پوجاری بنتے ہیں، انہوں کا ہی یادگار ہے، تم ہی تو پوج سے پوجاری بنتے ہو، پھر پہلے پوج تھے اور پھر اپنی ہی مالا کا پوجن کرتے ہو، تو پوجاری تم ہی پوجتے، پوجاری بن کر اپنی مالا کو بیٹھ پوجتے ہو، پہلے مالا ہاتھ میں لے کر اس کو سر جھکاتے ہیں، سر سے نمن کرتے ہیں، پیچھے مالا کو پھیرنا شروع کرتے ہیں، تم بھی سارا چکر لگاتے ہو، پھر شیو بابا سے ورسا پاتے ہو، یہ سارا راز مالا کس کی بنی ہوئی ہے، کیوں پوجی جاتی ہے، یہ سارا راز ابھی تم بچے ہی جانتے ہو، منش تو کوئی کس کے نام پر مالا جب سمرن کرتے ہیں، کوئی رام رام کہیں گے، کوئی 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 منتر ملا ہوا ہوگا، تو بابا کہتے ہیں منش تو کوئی کس کے نام پر، کوئی کس کے نام پر مالا سمرن کرتے رہتے ہیں، یتھارت جانتے تو کچھ بھی نہیں، ابھی تم بچوں کو سارا مالا کا گیان ہے، اب یہ مالا کا گیان اور کوئی بھی دے نہیں سکتا سوائے باپ کے۔ کرسچنز تھوڑی سمجھتے ہیں کہ یہ مالا کس کی ہے، یہ مالا انہوں کی ہے، کنوں کی ہے، کیا کہیں گے، کنوں کی ہے، جو باپ کے مددگار بن سروس کرتی ہیں، اس سمے تو سب ہے پتے، جو پاون تھے وہ سب آتے آتے ارتا چکر میں چلتے چلتے اب پتت بن گئی ہیں، پھر نمبر وار سب جائیں گے، نمبر وار آتے ہیں، نمبر پر جاتے ہیں، دیکھو یہ سب باتیں کتنی سمجھنے کی ہے، یہ سارا منش سرشتی کا جھاڑ، کتنے تال تالیاں، کتنے مت پنت سماج بنے ہوئے ہیں، ابھی یہ سارا جھاڑ خلاص ہونا ہے، پھر تمہارا یہ فاؤنڈیشن لگے گا،
تم ہو اس جھار کے سسوٹی روپی جھار کے فاؤنڈیشن. اس میں سوریہ ونسی چندر ونسی دونوں آ جاتے ہیں. ستیہ مندو راج کرنے والے تھے, انہوں کا ابھی دھرم ہی نہیں ہے. ستیہ مندو راج کرنے والے تھے اس سمے جو دیوتا نام سے دھرم تھا, اب تو دیوتا نام کا دھرم ہی نہیں ہے. چتر ضرور ہے, جن کے چتر ہے ان کے بایو انہوں کے یتھارتھ بایوگرافی کو تو کوئی جانتا ہی نہیں, پرنتو جب چتروں کو پوجتے ہیں تو واسطو میں انہوں کی بایوگرافی کو بھی تو جاننا چاہیے. کہہ دیتے ہیں یہ لاکھوں ورشوں کی بات ہے, اب واسطو میں پرانے تے پرانا ہے آدی سناتن دیوی دیوتا دھنم. ان کے آگے تو کوئی ان کے آگے آدی سناتن جب نام آ گیا تو ان کے آگے تو اور کوئی دھرم ہو نہیں سکتا. باقی سب دھرم 25 برس کے پرانی چیزیں ہوں گی. اور پھر نیچے سے کھود کھود کے جیسے جیسے آگے بڑھتے ہیں تو نیچے سے کھودتے جاتے ہیں کیا تھا, پھر جو کچھ نکلتے ہیں سمجھتے ہیں آگے ایسے ایسے تھے. بھکتی مارگ میں جو پوجا کرتے ہیں وہ پرانے چتر نکالتے ہیں, کیوں کرتکوک میں سب مندر آج گر پڑتے ہیں پھر نئے بنتے ہیں. ہیرے سونی آج کی کھانیاں جو ابھی خالی ہو گئی ہیں وہ پھر سے وہاں ستیگ میں سب کھانیاں بھرپور ہو جائیں گی. اب یہ سب باتیں بابا کہتے ہیں کیا تھا اب کیا ہو گیا ہے پھر کیا ہوں گا. اب یہ سب باتیں تمہارے تم بچوں کے بدھی میں ہیں. باپ نے تمہیں سارے ورلڈ کی ہسٹری جغرافی آدھی مدیانت سمجھایا ہے, اور ساتھ ساتھ پھر سے کیسے ریپیٹ ہوتی ہے یہ بھی سمجھا دی ہے. ستیہ میں کتنے تھوڑے منش ہوتے ہیں پھر وردھی کو پاتے جاتے ہیں. آتمائیں تو سب پرم نام سے آتی رہتی ہیں, آتے آتے یہ سرشٹی روپی جھاڑ بتا رہتا ہے. پھر جب یہ جھاڑ جڑی بھوت اوستھا کو پاتا ہے تو کہتے ہیں رام گیو راون گیو جا کے بہو پریوار. انیک دھرم ہے نا, ہمارا پریوار دیکھو کتنا چھوٹا ہے, یہ تو صرف ہم برہمنوں کا پریوار ہے, باقی تو انیک دھرم ہے. ہمارا پورا پریوار دیکھو کتنا دھرموں کے آگے انیک دھرموں کے آگے, یہ ہمارا برہمنوں کا پورا پریوار دیکھو کتنا چھوٹا سا ہے. وہ انیک دھرم دیکھو کتنے جن سنکھیا دیکھو کتنی بتلاتے ہیں. اب وہ تو سب راون سمپردا اب یہ سب جائیں گے, باقی تھوڑے سے ہی رہیں گے. راون سمپردا پھر سورگ میں نہیں آئیں گے, یہ تو سب مکتی دھام میں جا کے رہیں گے. باقی جو تم پڑھتے ہو وہی نمبر وار سورگ میں آئیں گے. بابا کہتے ہیں ابھی تو تم بچوں نے سمجھا ہے. کیا سمجھا ہے ہم نے ہاں؟ ابھی تو تم بچوں نے سمجھا ہے یہ کیسے یہ جھاڑ جو ابھی سرشٹی میں دیکھ رہے ہیں تو یہ کیسے پہلے وہ نراکاری جھار ہے اور یہ ہے ساکاری منشیہ سرشٹی کا جھار. اب یہ سب باتیں تمہاری بدھی میں ہیں.
फिर अगर इन सब बातों पर ध्यान दे करके समझेंगे नहीं तो फिर फेल हो जाएंगे, नापास हो जाएंगे। पढ़ते और पढ़ाते रहेंगे, बात जो तुम्हें पढ़ाते हैं तुम पढ़ते रहेंगे और फिर औरों को पढ़ाते रहेंगे तो तुम्हें खुशी भी रहेंगी। अगर चलते चलते विकार में गिरा तो बाकी सब भूल जाएगा। आत्मा जब पवित्र सोना हो तब उसमें धारणा अच्छी हो सकती है। सोने का बर्तन होता है पवित्र गोल्डन। अगर कोई पतित बना तो ज्ञान सुना नहीं सकता। अभी तुम सामने बैठे हो, जानते हो गॉड फादर शिव बाबा हम आत्माओं को पढ़ा रहे हैं, हम आत्माएं नागंश के द्वारा सुन रही हैं। पढ़ाने वाला तो बाप है, ऐसी पाठशाला सारी दुनिया में कहां भी नहीं होगी। वो गॉड फादर है, फादर भी है, टीचर भी है और सतगुरु भी है। देखो सबको अब वापस ले जाएंगे। बाबा कहते हैं अभी तो तुम बच्चे बाप के सन्मुख बैठे हो, सन्मुख मुरली सुनने में कितना अंतर है। वैसे मुरली पढ़ो और सन्मुख में सुनो कितना अंतर है। जैसे ये टेप मशीन अभी निकली है, एक दिन सबके पास आ जाएंगे। बच्चों के सुख के लिए बाप ऐसी ऐसी चीजें बनवाते हैं, क्योंकि टेप मशीन के दौरान डायरेक्ट आवाज सुनते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। ये तो सावर शाह है, सावर शाह की हुंडी गाई हुई है ना। ये सावर शाह भी बाबा कहते हैं पहले गोरा था फिर सांवला बना है, तब तो फिर इस पर श्याम सुंदर भी कहते हैं। तुम जानते हो हम भी पहले सुंदर थे, अब श्याम बनी है, फिर अब जाकर सुंदर बनेंगे। सिर्फ एक थोड़े ही बनेगा, एक को थोड़े सर्प ने दसा है, सर्प ने तो सबको दसा ना। सर्प तो माया को कहा जाता है, विकार में जाने से सांवला बन जाते हैं। अब ये सब कितनी समझने की बातें हैं। बेहद का बाप कहते हैं बच्चे ग्रस्त व्यवहार में रहते ये अंतिम जन्म फार्मेसी मेरे खाता पवित्र बनो, बच्चों से बाप जैसे ये भीख मांगते हैं। कमल फूल समान पवित्र बनो और मुझे याद करो तो तुम्हारा ये जन्म भी पवित्र बन जाएगा। याद में रहने से तुम्हारे पास के विक्रम भी विनाश हो जाएंगे। ये तो है योग अग्नि जिससे जन्म जन्मांतर के पाप दग्ध होते हैं। सतो प्रधान से सतो पाप दग्ध हो गए, सतो प्रधान बन गए, फिर चक्कर में आए, पहले तो सतो प्रधान फिर सतोग्नि फिर रजो और तमो में आ जाते हैं।
پھر تو دھیرے دھیرے کلا کم ہوتی جاتی ہے، کھاٹ پڑتی جاتی ہے۔ اب آپ کہتے ہیں بچے اب تو صرف مام ایکم یاد کرو، باقی پانی کے ننگیوں میں اسنان کرنے سے تھوڑے پاون بنیں گے، مجھے ایک باپ کو یاد کرو تو تم پاون بن جائیں گے۔ باقی ایسا نہیں کہ پانی ان کے ننگیوں سے کوئی تم پاون بنیں گے۔ باپ کہتے ہیں پانی تو تتو ہے، پانچ تتو کہے جاتے، پرکرتی کے پانچ تتو کہے جاتے ہیں۔ تو یہ نندیاں وہ تو پانی کی نندیاں ہیں، وے پتت پاون کیسے ہو، پاونی کیسے ہو سکتی ہے؟ نندیاں تو ساگر سے نکلتی ہیں، تو ساگر پتت، پہلے تو ساگر پتت پاون ہونا چاہیے، پانی کا ساگر جس سے یہ نندیاں نکلتی ہیں۔ تو بابا ہنسی میں کہتے ہیں پہلے تو پتت پاون ساگر ہونا چاہیے، تب تو پھر پتت پاونی نندیاں کہیں۔ پرنتو پانی کی نندی اتھوا پانی کا ساگر، اس کو پتت پاون، پتتوں کو پاون بنانے والا وہ تو آل مائٹی اتھارٹی چاہیے، اس کو کون پاون بنا سکیں گا؟ ان کے لیے تو نہ پتت کہیں گے نہ پاون کہیں گے، نہ ان میں پاون بنانے کی شکتی ہو سکتی ہے۔ اس لیے بابا کہتے ہیں یہ تو پانی کی نندیاں، اس کو پتت پاونی نہیں کہہ سکتے ہیں۔ پتت پاون تو وہی گیان کا ساگر ایک سے بابا ہی ہے۔ اچھا اچھا باپ دادا بولے میٹھے میٹھے شکل دے بچوں، ریت مات پتا باپ دادا کا یاد پیار اور گڈ مارننگ، روحانی باپ کی روحانی بچوں کو نام آستے، روحانی بچوں کی روحانی باپ کو نمستے۔ ہم شارٹ میں ہی بولتے ہیں۔ اچھا سنی باپ دادا کی مرلی، ہاں اب تو بار بار سنتے سمجھ میں بڑی سہج آ جاتی ہے۔ پرنتو بابا کہتے ہیں کتنی سمجھنا، سمجھ میں آ گئی مانا وہ اسمرتی میں رہتی رہے۔ اگر مرلی سے ایک یا دو پوائنٹ بھی یاد رہے تو بھی پھر اپنی منن شکتی کام کرتی رہیں گی۔ منن شکتی کام کرتی ہے تو پھر منتھن بھی ہوتا ہے، اور پھر جو باپ دادا کہتے ہیں ان پر منتھن کرو تو بات بڑی کلیئر سمجھ میں آ جاتی ہے۔ اچھا اب پھر ساری مرلی کا ڈالنا یک ساتھ، سوچو اپنے بدھی میں کون سی مکھیا بات سوچی جائے۔ وجے مالا میں آنے کے لیے باپ کا مددگار بن، بابا کہتے ہیں سروس کرنی ہے، بس ایک معشوق کے ساتھ سچی سچی پریت رکھنی ہے، ایک کو ہی یاد کرنا ہے۔ دوسری پوائنٹ ہے اپنی ایکیوریٹ ایم آبجیکٹ کو سامنے رکھ۔ کیا ہے ہماری ایم آبجیکٹ؟ ایم اور آبجیکٹ، آبجیکٹ کیا ہے؟ ایم تو ہے باپ کی جو شریمت لے اس کو فالو کرتے رہیں، جو پڑھائی پڑھیں وہ ہمیں پوری یاد رہے، ارتھات دھیان سے پڑھ کر
और फिर बाप की श्रीमत के अनुकूल सेवा में लग जाए। तो बाबा कहते हैं विजय माला में आने के लिए बाप का मददगार बन सर्विस करनी है, एक मास्टर के साथ सच्ची प्रीत रखनी है, बस एक को ही याद करना है और उन एक की ही श्रीमत पर चलते रहना है। दूसरी पॉइंट है अपनी एम ऑब्जेक्ट को एक्यूरेट, अपनी एम ऑब्जेक्ट को सामने रख पूरा पूरा पुरुषार्थ करना है। कौन सी है एक्यूरेट एम ऑब्जेक्ट? हमारे पढ़ाई की एम ऑब्जेक्ट ऊंचे से ऊंचा क्या बोलेंगे, हाँ हाईएस्ट विश्व के महाराजा महारानी श्री लक्ष्मी नारायण। अपनी एक्यूरेट एम ऑब्जेक्ट को सामने रख पूरा पूरा पुरुषार्थ करना है। डबल अंशक मन मनुष्य को देवता बनाने का श्रेष्ठ कर्तव्य करते रहना है। और आज का वरदान, वरदान के पहले भरत भाई ने कहा है हमें एक डायरेक्शन देना है जरूरी। आप सबको पता है अबू में मैं समझती हूँ ऐसी मेहनत से बनू, पहली बार अब अबू के तरफ प्रदर्शनी लगाई है, बड़ी मेहनत से सफाइयाँ वगैरह करके मैदान की अच्छी रीत और बड़ी प्रदर्शनी लगाई है, उसका आज उद्घाटन है। वो उद्घाटन का संदेश आप सबको दे रहे हैं। आपका जाना, इतनी भीड़ नहीं मचाना जो और आवे तो अंदर जा न सके, परंतु जाएंगे कुछ मददगार बनेंगे और कुछ सेवा तो वहाँ करनी है। आज तो पहला उद्घाटन फंक्शन है, तो आपको समाचार सुनाते हैं फंक्शन का। फंक्शन में जाना पर सारी भीड़ नहीं मचाना। जल्दी बता दो ना। ओम शांति। दादी जी ने जैसे सुनाया कि आबू रोड में पहली बार वरदान रहा हुआ है, इतनी भव्य और दिव्य मेले का आयोजन किया है और महाशिवरात्रि नजदीक है। बाबा बीच बीच में कहते हैं कि प्रत्यक्षता का समय नजदीक आया है, तो ये हेडक्वार्टर में ऐसा पहली बार मेला जो इतना विशाल रूप से बनाया है, जिसमें सभी आप सभी ने सहयोग दिया और वो तैयार हुआ है। आशा है कि यहाँ के आसपास के पूरे सिवर डिस्ट्रिक्ट के जो भी मनुष्य आत्मा है सब इसका लाभ लेंगे। तो इसमें आज के जो प्रोग्राम है, पहले 3 बजे शोभा यात्रा निकलेगी विशाल, जो आबोर शहर से पहले से स्टार्ट होगी और जहाँ मेला लगा हुआ है वहाँ तक जाएगी। तो जिनको भी उसमें भाग लेने के लिए कहा गया है तो वो भी इस बात का ध्यान रखें। और शाम को 5:30 बजे मेले का उद्घाटन रखा हुआ है। कितने? 5:30 बजे। 5:30 बजे मेले का उद्घाटन है। उसमें राजस्थान सरकार के मंत्री भी आ रहे हैं, हमारी दादी जी भी रहेंगे, हमारे 2 यहाँ के एमएलए है वो भी रहेंगे। और उद्घाटन के पश्चात 7:30 बजे बहुत अच्छी संगीत संध्या होगी, जिसमें सारे आबोड़ के लोग भी आएंगे। विशेष सूचना ये है कि जो सेवाधारी मेले के लिए आए हुए हैं भोपाल जोन से और बीके कॉलोनी के जो भी शांतिवन वाले हैं और जो भी सेवा देना चाहते हैं, वो क्लास के बाद दादी मीटिंग हॉल में पहुंचे, बहुत अत्यंत आवश्यकता है सेवाधारियों की मेले में भी। इसलिए आप सभी क्लास के बाद दादी मीटिंग हॉल में जो सेवा में है, जो सेवा करना चाहते हैं कॉलोनी वाले, जो सभा में बैठे हैं वो भी, जो भी सेवा करना चाहते हैं वो दादी मीटिंग हॉल में पहुंचेंगे। और जिनको ड्यूटीज दी गई है या जिनको सेवादारी चाहिए वो भी वहां पर पहुंचेंगे।
ओम शांति। अभी वरदान आज का, वरदान के बाद स्लोगन और उसके बाद 3 मिनट साइलेंस में बैठेंगे और डायरेक्शन सुनेंगे। आज का वरदान, वरदान तो सदा बहुत अच्छा होता है और याद भी रखते होंगे कहीं। आज का वरदान ऑलमाइटी सत्ता के आधार पर आत्माओं को माला माल बनाने वाले कौन है? ऑलमाइटी सत्ता के आधार पर आत्माओं को माला माल बनाने वाले पुण्य आत्मा भव। याद है बाबा ने कहा एक दिन मुरली में, याद रखो अपने टाइटल्स। बाबा ने कौन से टाइटल तुम बच्चों को दिए हैं, टाइटल्स वो याद रखो तो याद बनी रहेंगी और सदा खुशियों में नाचते रहेंगे। तो आज का टाइटल पुण्य आत्मा भव। जैसे दान पुण्य की सत्ता वाले सतामी राजाओं में सत्ता की फुल पावर थी। जो दान पुण्य करते हैं तो उनमें उसके दान पुण्य के कारण वो राजा बनते हैं, तो उनमें दान पुण्य के कारण पावर रहती है। जिस पावर के आधार पर चाहे किसी को क्या भी बना दे, ऐसे आप महादानी पुण्य आत्माओं को डायरेक्ट बाप के द्वारा प्रकृति जीत माया जीत की विशेष सत्ता मिली हुई है। आप अपने शुद्ध संकल्प के आधार से किसी भी आत्मा का बाप से संबंध जोड़ कर माला माल बना सकते हो। सिर्फ इस ऑलमाइटी सत्ता को यथारथ यूज करो जो हमें सत्ता शक्ति मिली है। आज का स्लोगन, जब आप संपूर्णता की बधाइयां मनाएंगे, जब संपूर्णता की बधाइयां मनाएंगे अर्थात जब ये आवाज बुलंद हो जाएगा, तब समय प्रकृति और माया विदाई ले लेंगी। जब आप संपूर्णता की बधाइयां मनाएंगे, तब समय प्रकृति और माया विदाई ले लेंगी। ओम शांति शांति शांति। संपूर्णता को याद करते हुए 2 मिनट हम याद में बैठते हैं, उसके बाद जरा उठना शुरू करेंगे तो सभा की रौनक बनी रहेगी। और उसके बाद डायरेक्शंस भी सुनना है, इसलिए उठना जल्दी नहीं, शुरू करो। आने वाले सारी दिन के लिए ध्यान से सुन के क्लासेस अटेंड करते रहो। ओम शांति। अभी 2 मिनट साइलेंस में बैठते हैं और फिर डायरेक्शन सुन ले। ओम शांति। सभी बैठे रहे 2 मिनट। आज विशेष सूचनाएं हैं।